अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से और लाखों करोड़ों दुरूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात और आपकी आल पर। नाज़रीन, आजकल लोग पेट्रोल की कीमतों में इजाफे पर और दूसरी जानब चीनी की किल्लत और उसकी जो है कीमतों में इजाफे पर और ज़ायद कीमतें वसूल किए जाने पर और साथ साथ कोरोना के बायस स्मार्ट लॉकडाउन और हस्पतालों की पोजीशन पर बड़ी जो है परेशानी का शिकार हैं। एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है कि एक तरफ जब पेट्रोल की कीमतों में इजाफा होता है 25 रुपये 58 पैसे, तो वो चंद घंटों बाद ही वो लागू हो जाता है। इतना ऐसा लगता है कि बड़ी जो मुतहरक है इंतज़ामिया और तमाम हुकूमती इदारे बड़े इफ़ेक्टिवली काम कर रहे हैं और यकदम से जो हुकूमती आर्डर होता है उस पर अमल दरामद शुरू हो जाता है। लेकिन जब दूसरी तरफ देखते हैं कि एक तरफ अदालत कह रही है कि चीनी की कीमत 70 रुपये की जाए और फिर बाज़ और कीमतें मुकर्रर की जाती हैं, लेकिन चीनी की कीमतें आवाम तक जो पहुंच रही हैं वो 85 रुपीज़ पर केजी के हवाले से है। उस तरफ देखा जाए तो तमाम हमें इंतज़ामिया फ़ेल नज़र आ रही है, अदालतें फ़ेल नज़र आ रही हैं और एक माफिया कामयाब नज़र आ रही है। इसका मतलब जो है बिटवीन दी लाइंस कुछ और मतलब है कि जो कुछ हम चाहेंगे उस पर हम अमल दरामद कराएंगे, जो हमारे मफाद में होगा, हुकूमती मफाद में होगा, उस पर अमल दरामद किया जाएगा और जो अवामी मफाद में होगा उस पर अमल दरामद होता है तो हो जाए, नहीं होता तो ना हो। अब देखें, पेट्रोल की कीमतों में इजाफा हुआ और वो इजाफा चंद घंटे बाद लागू हो जाता है, और जबकि चीनी की कीमत जो है वो चीनी स्कैंडल आ गया जनाब, चीनी की रिपोर्ट आ गई, चीनी माफिया की रिपोर्ट आ गई और इस स्कैम आ गया जी, यही कार्रवाई हो गई, लेकिन चीनी की कीमत जो है आवाम तक वो मुकर्रर नहीं की जा सकी। ना उस पर अदालती हुक्म जो है जो उस पर कोई किरदार अदा कर सका, ना इंतज़ामी हुक्म, ना बड़े बड़े वज़रा के भी आए बयानात, कोई भी एक आर्डर जो चीनी की कीमत के हवाले से उस पर अमल दरामद नहीं हो सका। ये एक बड़ा सवालिया निशान है। आम आदमी ये कहता फिरता है कि क्या बात है कि जब आवाम के मफाद की बात होती है तो ये उस पर अमल दरामद नहीं हो रहा, माफिया बहुत ताकतवर है, एक तासर दिया जाता है कि हुकूमत बेबस है, हुकूमत अदालत भी बेबस है, जबकि जैसे ही कोई ऐसा काम होता है जिसमें हुकूमत का मफाद होता है वो फौरी तौर पर, जैसे पेट्रोल की कीमतों में इजाफा हो गया, वो लागू हो गया। अब इससे दूसरा पहलू ये है, दूसरा मौजू आज का हमारा ये है कि कोरोना के बायस से क्या सूरत हाल हो चुकी है अब तक। अब जब कोरोना के बायस हस्पतालों में एक लॉकडाउन का अमल शामिल शुरू है, डॉक्टर्स जो है उन्होंने एक ख़ास फासला रख लिया मरीज़ से, और इस तरह की पोजीशन हो गई है कि जो मसीहा है वो डर रहे हैं आम आदमी से, उसे ख्वाब कोरोना हो या कोई आम मर्ज़ हो, डॉक्टर्स बिल्कुल बाकायदा ऐसा महसूस हो रहा है कि जिस तरह एक माफिया पहले डॉक्टर्स का था, यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन की सूरत में, अब वही माफिया जो है दोबारा इतना ताकतवर हो चुका है कि अब ख़ुद जो हेल्थ के ऑफिशियल्स हैं मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स के एमएस से हमारी बात हुई, उनका कहना है कि एडमिशन्स कम हो गए हैं, लोग आना कम हो गए। भाई लोग क्यों आना कम हुए हैं सरकारी अस्पताल में? क्योंकि उन्हें वहाँ पे ट्रीटमेंट नहीं किया जाता। मेजर जो सर्जरीज़ हैं वो इतने, जब से कोरोना का अमल शुरू हुआ है तकरीबन 3 माह होने को है, मेजर सर्जरीज सरकारी अस्पतालों में बंद हैं और ये तमाम सर्जरीज जो हैं जो लोग मजबूर हैं कि प्राइवेट अस्पतालों में जाकर करवाएं। उसका नतीजा क्या हो रहा है? जो सर्जरी पहले प्राइवेट अस्पताल में 15,000 में होती थी वो 50,000 में हो रही है, 60,000 में हो रही है, और जो प्राइवेट अस्पतालों का की जो एक बाकायदा जिस तरह कहते हैं ना कि उनकी जो है सोने की चिड़िया उनके हाथ आई हुई है और उन्होंने इस बहती गंगा में हाथ धोना शुरू किया हुआ है। इस दौर में जितना प्राइवेट हॉस्पिटल्स ने कमाई की है, शायद जब से पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया है उस वक़्त से अब तक प्राइवेट अस्पतालों ने इतनी कमाई नहीं की होगी जितनी इस दौर में की है। तो इसकी वजह क्या है? अब यहाँ पर चूँकि अवामी मफाद है, हुकूमत अपने ऐसी नज़र आ रही है कि हुकूमत बेबस है। जब पेट्रोल की कीमतों में इजाफा करना होता है तो हुकूमत बड़ी एक्टिवली अमल दरामद करा लेती है, तमाम माफियाज जो हैं हुकूमत के सामने बेबस नज़र आते हैं। और लेकिन जो बात होती है अवामी मफाद की, अब यहाँ पर हस्पतालों की सूरत हाल को देखें, जब प्राइवेट अस्पतालों से मरीज़ों को इलाज करने के लिए मुनासिब रेट्स अगर हुकूमत चाहे तो कह सकती है कि आपने फ़लाँ सर्जरी के ये रेट करना है, फ़लाँ सर्जरी का ये रेट रखना है, और या जो पहले रेट थे सर्जरियों के हुकूमत एक नोटिफिकेशन से पाबंद कर सकती है कि आपने वही रेट रखने हैं, आपने कीमतें बढ़ानी नहीं है।
لیکن چونکہ اس میں عوامی مفاد نہیں ہے تو اس کو کسی جو ہے محکمہ صحت، نہ حکومتی اہلکار یا دیگر جتنے بھی جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں، کسی کو اس کی کوئی پرواہ نہیں کہ ایک عام آدمی جو پہلے لاک ڈاؤن کی وجہ سے وہ مالی پریشانی کا شکار ہے، جو جب کوئی بیماری ہوتی ہے تو اس کے بعد اس کی کیا صورتحال ہوتی ہے، یہ شاید ہمارے حکمرانوں کو اس کا اندازہ نہیں ہے کہ جس گھر میں بیماری ہوتی ہے اور میجر سرجری کرنی پڑ جائے تو لوگوں کے گھر کے حالات کیا ہو جاتے ہیں، پورا خاندان جو ہے شک ہو کے رہ جاتا ہے، تمام ایکٹیویٹیز اسی ایک پیشنٹ کے گرد گھوم رہی ہوتی ہیں۔ اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ ایک طرف ہماری انتظامیہ، ہماری جو ہے جوڈیشری اور ہمارے تمام ادارے فیل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں چینی کی قیمتیں مقرر کرنے پر، اس پہ عمل درآمد کرنے پر، اور دوسری طرف جب یہ عوامی مفاد کا جب پرائیویٹ ہسپتالوں کی پوزیشن آتی ہے تو وہاں پہ بھی ہم ناکام نظر آ رہے ہیں اور وہاں پر بھی ہم ریلیف نہیں دلا پا رہے ہیں عام آدمی کو۔ لیکن جیسے ہی پیٹرول کی قیمتیں ہمیں بڑھانی ہوتی ہیں، چونکہ ہم نے 12,000 روپے دیا تھا لوگوں کو احساس پروگرام کے تحت، وہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ پیسے بھی پورے کرنے تھے، اب وہ پیسے پورے کرنے کے لیے ہم نے یکدم ایک پیٹرول بم گرایا اور 25 روپے 58 پیسے یکدم پیٹرول کی قیمتیں بڑھا دیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ایک اس سے مہنگائی کا بھی ایک نیا سیلاب آئے گا۔ اگر جب پیٹرول کی قیمتیں کم ہوئی تھیں تو کوئی چیز سستی نہیں ہوئی تھی، لیکن اب چونکہ قیمتیں بڑھی ہیں تو یقیناً ایک مہنگائی کا ایک نیا سیلاب آئے گا۔ اب دوسرا ایک اہم بات میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ اس تمام کرونا کے باعث جو لاک ڈاؤن ہوا، اس میں سب سے زیادہ کمائی کرنے والا ایک محکمہ ہے، اس کو ایوارڈ دیا جانا چاہیے، وہ محکمہ پولیس ہے۔ انہوں نے تاجروں کے ساتھ مل کر دکانیں کھلائیں، ابھی بھی جو سمارٹ لاک ڈاؤن اور جو علاقے سیل کیے گئے ہیں وہاں پر کاروبار بڑے منظم طریقے سے جاری ہے، اور پہلے کی طرح لوگ آ جا رہے ہیں۔ انہوں نے مخصوص طریقے سے ایک اپنا سسٹم شروع کیا ہوا ہے کہ وہ 2 بجے کے بعد آتے ہیں، رمضان میں بھی 2 بجے سے اور سحری کے وقت کام چلتا رہا، اب بھی مخصوص اوقات کے درمیان کام چلتا ہے، لیکن پولیس کو پراپر فیس دینی پڑتی ہے، ایسے ہی نہیں یہ کام ہوتا۔ اور محکمہ پولیس نے اس جو معاملے میں کرونا کے معاملے میں مہذب طریقے سے جتنی فیس اکٹھی کی ہے، یہ رشوت کو فیس کہتے ہیں، رشوت نہیں کہتے، اب اس کو میں بتاتا ہوں فیس کہتے ہیں۔ یہ فیس جتنی اکٹھی ہوئی اس مرتبہ شاید 1947 سے لے کر اب تک اتنی فیس اکٹھی نہیں ہوئی ہوگی محکمہ پولیس کو۔ اور ایک اور اہم ایشو جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ تمام جو چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں کہ عام آدمی پریشان ہے، تاجروں نے وہ کپڑا بھی بیچ دیا جو کہ ان کا پچھلے 3 4 سال 5 سال 6 سال سے جو سٹاک نہیں بک سکا تھا وہ بھی بک گیا ہے۔ اب پرنٹنگ والوں کے پاس نہ پرنٹنگ مشینری والوں کے پاس ٹائم ہے کیونکہ سارا سٹاک ختم ہو گیا ہے، ایک انہوں نے ریٹ بڑھا دیے مہنگائی کا، اب نیا ایک طوفان بھی آنے والا ہے وہ جو کپڑے کی صنعت میں۔ اب صورتحال یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں خود بخود ہو رہی ہیں یا ان کے پیچھے کوئی ہاتھ کار فرما ہے؟ حکومت کے جو ذمہ داران ہیں ان پہ یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ خدا را کوئی تو عام آدمی کے لیے آپ کچھ کریں نا۔ آپ نے کیا کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں ہم نے بلوں میں ریلیف دے دیا، بھائی وہ آپ نے عام آدمی کو ریلیف تو نہیں دیا، 12,000 روپے دیا، لائنوں میں لگا کے اس کے کرونا پھیلا دیا، ٹھیک ہے۔ اب یہ چیزیں مختلف جو عام لوگوں کے ذہنوں میں جو باتیں ہیں، ان باتوں کو کنٹرول، ان باتوں کے جواب کس نے دینے ہیں؟ یہ آپ کو آئندہ الیکشن میں حکمرانوں یا آئندہ الیکشن میں پی ٹی آئی اور جو خان صاحب کو آئندہ الیکشن میں اس بات کا حساب دینا ہوگا کہ آپ نے اپنے تمام ٹینیور میں ایک عام آدمی کے لیے کیا کیا ہے۔ خدا را کوئی تو ایک پوائنٹ رکھیں کہ آپ کل کو جواب دے سکیں کہ ہم نے یہ عام آدمی کے لیے یہ کچھ کیا ہے۔ پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور اگر آپ کو ہماری کوئی ویڈیو پسند آتی ہے تو ہمیں اپنی تجاویز سے بھی آگاہ کیجئے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔